आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैरि व बिका नस्तईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वज्जल ली वज़ीरम मिन अहली आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप काम कर रहे होंगे और लिख रहे होंगे। बच्चों, लिखना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। लिखने से दो फ़ायदे होते हैं कि वो पढ़ा भी जाता है और लिखा भी जाता है और हमारे जहन में महफूज हो जाता है, और जब हमें ज़रूरत पड़ती है तो वो हमारे सामने हाजिर जनाब हो जाता है और हम उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। तो आइए, पढ़ते भी हैं और लिखते भी हैं। तो ये बच्चों, आपने अपनी डायरी भी लिखनी है कि आपने उर्दू का कितना काम किया है रोज़ाना, क्योंकि क्योंकि इसके भी 100 नंबर है बच्चों। अगर मैथ्स के 100 नंबर हैं तो उर्दू के भी 100 नंबर हैं। अगर आप उर्दू को कहेंगे कि मैं आखिरी दिन करूं, तो वो तो कभी भी नहीं होगा बच्चे। देखें, अगर हमें 2 वक्त का खाना नहीं मिलता या 3 वक्त का हम रोटी नहीं खाते, तो हम 3 रोटियां तो नहीं खा सकते। हम खाएंगे तो अपने पेट के हिसाब से तीसरे वक्त में भी एक ही रोटी खाएंगे। तो इसी तरह आप पूरे 2 दिन का देख लें, 2 दिन की 6 रोटियां बनती हैं। अगर हमने 2 दिन रोटी नहीं खाई तो क्या हम 6 रोटियां खा जाएंगे अगले वक्त में? नहीं। जिस तरह मैदे में एक ख़ास अंदाज़ा है कि उतना ही जाएगा, इसी तरह जहन में भी एक ख़ास अंदाज़ा होता है कि उसमें आप रफ्ता रफ्ता भरते रहते हैं, आहिस्ता आहिस्ता आप उसमें भरते रहते हैं चीज़ें, तो वो उसमें तैरती रहती हैं, समाती रहती हैं। लेकिन अगर आप आखिरी दिन तो आप कुछ भी नहीं उसमें डाल सकेंगे। ठीक है, तो इंशाल्लाह ये मैं आपको डायरी भी दिया करूँगी कि आप अपनी डायरी लिखें और उसको हल करने के बाद आप मुझे बताया भी करें कि ये टीचर, हमने आपके कहने पर ये डायरी मुकम्मल कर ली है। मैं आपको बताऊं, मैं बीए में टीचर डायरी लिखवाती थी। उनको हम पर यकीन नहीं था, और वाकई नहीं होना चाहिए बच्चों पर यकीन जब तक वो लिख कर ना कर लें वो काम। तो आपने भी ज़रूर, इंसान अपनी भी गवाही नहीं दे सकता, क्योंकि वो कभी निकम्मा होता है और बहुत ही काबिल होता है। तो आपने काबिल बनना है और आपने डायरी के ऊपर अमल करना है। ठीक है, इंशाल्लाह मैं आपको डायरी दूंगी, तो आपने ख़ुद भी अपनी डायरी लिख लेनी है। आप ज़्यादा बेहतर मुझसे समझते हैं कि आपने कौन से काम किए हैं और कौन से नहीं किए। आप मेरे से बेहतर अंदाज में डायरी लिख सकते हैं कि मैंने ये वाला काम करना है। ठीक है, तो बजाय इसके कि मैं आपको डायरी लिख कर दूं, आप मुझे अपनी डायरी लिख कर भेजिए कि हमने ये डायरी बनाई और इसको फॉलो किया। आइए शुरू करते हैं काम। ये बच्चों तफ़हीम इबारत है, यानी इबारत को, पैराग्राफ को समझना। ठीक है, फ़हम के मानी होते हैं समझ। अच्छा, ओ लेवल है, ये पेपर 1 है, सेकंड लैंग्वेज है। खुश्क दूध से मुतालिक मदरजा झैल इबारत पढ़िए और दीगर सफ़े पर दिए गए सवालात के जवाब लिखिए। दूध की एक शक्ल खुश्क भी है, ये तो आप सबको ही पता है बच्चों, जो पैकेट में मिलता है, जो आम दूध से बनाया जाता है और जो ऐसे लोगों के लिए कारआमद है जिन्हें ताज़ा दूध मुयस्सर नहीं। मगर क्या ये सेहत बख्श है? इस दूध को सरबमोहर पैकिंग करके उसकी तवील अरसा तक के लिए महफूज किया जा सकता है। बहुत से लोग इसके मुनफरिद जायके की वजह से खुले दूध के मुकाबले में तरजीह देते हैं, यानी उसमें कुछ खुशगवार जायके के लिए खुशबूयात और कुछ तेज़ जायका डाला होता है। तो इसलिए लोग जब एक मरतबा रेडीमेड दूध इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं तो फिर वो सादा खालिश दूध जो है उसको नापसंद करने लगते हैं और इस दूध को पसंद करते हैं। लेकिन इसके खुशगवार जायके के साथ इसके कुछ नुकसानात भी हैं। खुश्क दूध को ग़िज़ाइयत और जायका देने के लिए आगे देख लीजिए, उन्होंने बता भी दिया है, ऑक्सीडाइज्ड कोलेस्ट्रॉल शामिल किया जाता है जो खून की शरियानों को नुकसान पहुंचाता है और दिल की बीमारियों का सबब बनता है। यानी जो कोलेस्ट्रॉल हमें नुकसान देता है, ये वो वाला बनता है। खुश्क दूध का इस्तेमाल मुख्तलिफ खुर्दनी अशिया में भी किया जाता है। खुर्दनी खाने वाली, ठीक है, खुर्दनी के माने खुर्दनी अशिया, खाने पीने की अशिया में। आगे बता भी रहे हैं कौन सी खाने पीने की अशिया, ये है खुर्दनी अशिया बच्चों, जैसे चाय, चॉकलेट्स, गुलाब जामुन और चमचम। चमचम एक तरह की मिठाई है, वो सफ़ेद रसगुल्ले जो होते हैं ना उनको कहते हैं, और चमचम जैसी मिठाइयाँ वगैरह। इसके अलावा शीर के माने दूध, शीरख्वार दूध पीने वाला। शीरख्वार बच्चों की ग़िज़ा में भी इसका इस्तेमाल आम है। तहकीक से ये बात सामने आई है कि इसमें ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल और शक्कर के साथ गैर मुनासिब स्टोरेज, यानी देर तक स्टोर किए रखने से, देर तक उसको महफूज रखने की वजह से, गैर मुनासिब स्टोरेज की वजह से बैक्टीरिया भी जल्द दाखिल हो जाता है। जब डिब्बा एक बार खोल दिए तो उसका मतलब उसको बच्चे को 15 दिन तक वो पिलाना है या 10 दिन तक, तो वो ज़ाहिर है कि बंद होगा, खुला होगा, गीला चम्मच लगेगा,
تو اس طرح سے اس کی اس طرح سے حفاظت نہیں ہو سکے گی۔ یہ عام مویشیوں سے حاصل دودھ کا مثالی متبادل ہے، یعنی ایک مثال ہے، اس کا بدل ہے ایک، کیونکہ اس میں وہی وٹامن اور معدنیات موجود ہوتی ہیں اور اسے مشروبات میں آسانی سے حل کیا جا سکتا ہے۔ یہ کچھ اس کے بچوں فوائد ہیں، کچھ نقصانات بتا رہے ہیں۔ اس کا ذائقہ عام دودھ سے مختلف ہوتا ہے، جو کچھ لوگوں کو پسند نہیں آتا، یعنی کچھ کو پسند آ رہا ہے اوپر، اور کچھ جو عام دودھ کے عادی ہیں ان کو نہیں پسند آئے گا۔ عام دودھ کے مقابلے میں مہنگا عام دودھ کے مقابلے میں مہنگا ہے اور جلد ہضم بھی نہیں ہوتا، کیونکہ اس میں اضافی چیزیں ہوتی ہیں، جیسے یہ کیا ہے، یہ شامل کیا جاتا ہے، تو اس وجہ سے وہ جلد ہضم نہیں ہوتا۔ اس دودھ کی تیاری میں سویابین سے تیار شدہ لیسیتھین بھی شامل ہوتا ہے۔ یہ مادہ غذائی مصنوعات کی تیاری میں استعمال ہوتا ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ چکنائی کو پانی سے الگ نہ ہونے دے۔ یہ بچوں اس لیے ہوتا ہے کہ یہ اس لیے استعمال کیا جاتا ہے کہ چکنائی جو ہے وہ پانی کی وجہ سے الگ نہ ہو جائے، جس کا مقصد یہ ہے کہ چکنائی کو پانی سے الگ نہ ہونے دے، یعنی خالص دودھ کی طرح نظر آئے، جو روزمرہ فریش دودھ ہے اسی کی طرح کا رہے۔ یہ کئی ذرائع سے حاصل ہوتا ہے، جن میں سے ایک سویابین بھی ہے۔ استعمال کرنے والی کمپنی کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اس مادے کے ماخذ ذکر کرے، یعنی کہاں سے یہ لیا گیا ہے، یہ مادہ ماخذ کے معنی یہ لیا گیا ہے، یعنی جہاں سے یہ لیا گیا ہے اس کا ذکر کرے۔ جب یہ لکھا ہو کہ یہ سویابین سے حاصل شدہ ہے تو پھر یہ حلال ہوتا ہے۔ یعنی بچوں بہت سی ایسی اقسام بھی خشک دودھ کی ایسی ہیں جو حرام بھی ہوتی ہیں، تو اس لیے آپ نے یہ پڑھ کر اچھی طرح سے لینا ہوتا ہے۔ آئیے اس کی کرتے ہیں مشق۔ پچھلے صفحے پر خشک دودھ کے بارے میں پڑھ کر مندرجہ ذیل سوالات کے جواب لکھیے۔ سوال نمبر 1 تھا 6، خشک دودھ کسے کہتے ہیں؟ یہ عام دودھ کو خشک کر کے بنایا جاتا ہے۔ یہ بچوں اوپر لکھا بھی ہوا ہے، آئیے دیکھتے ہیں۔ یہ بچوں خشک دودھ کسے کہتے ہیں؟ یہ ہے جو عام دودھ سے بنایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، جو عام دودھ کو خشک کر کے بنایا جاتا ہے۔ دیکھ لیا، ایک کا جواب آپ دوبارہ بھی دیکھ لیں گے۔ 2، اس میں آکسیڈائزڈ کولیسٹرول کیوں شامل کرتے ہیں؟ غذائیت اور ذائقہ دینے کے لیے اس میں آکسیڈائزڈ کولیسٹرول شامل کرتے ہیں۔ یہ میں نے ایسے ہی رف کیا تھا تو پھر آپ کے لیے سوچا کہ کر دیں۔ یہ خشک دودھ کو غذائیت اور ذائقہ دینے کے لیے آکسیڈائزڈ کولیسٹرول شامل کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دوسرے کا جواب۔ تیسرے کا دیکھیں، خشک دودھ کی 2 خامیاں لکھیے۔ اچھا، یہ خون کی شریانوں کو تنگ کرنے اور دل کی بیماریوں کا سبب ہے، ایک تو یہ ہو گیا۔ کولیسٹرول اور شوگر کے ساتھ ساتھ دیر تک کھلا رہنے سے بیکٹیریا پیدا ہو جاتے ہیں۔ یہ بچوں شوگر معنی شکر ہے، شکر کو اس میں زیادہ یہ بات سامنے آئی ہے یہاں پر بچوں، میں نے عبارت میں شاید صحیح نہیں پڑھا، تو آپ دیکھ لیجئے گا کہ یہ تیسرے کا جواب ہے کہ یہ بات سامنے آئی ہے کہ اس میں زیادہ کولیسٹرول اور شکر کے ساتھ غیر مناسب سٹوریج، یعنی دیر تک محفوظ رکھنے کی وجہ سے بیکٹیریا بھی جلد داخل ہو جاتا ہے۔ یہ دوسری وجہ ہے بچوں، اور پہلی وجہ ہے یہ اس کا ذائقہ محفوظ رکھنے کے لیے اور غذائیت محفوظ رکھنے کے لیے آکسیڈائزڈ کولیسٹرول شامل کیا جاتا ہے، جو خون کی شریانوں کو نقصان پہنچاتا ہے اور دل کی بیماریوں کا سبب ہے۔ یہ 1 ہے اور یہ اس کا 2 ہے، یہ اس سوال کا، یہ تیسرے سوال کا بچوں، یہ میں دوبارہ لکھ دیتی ہوں، یہ تیسرے سوال کا، یہ بھی تیسرے کا، ٹھیک ہے۔ اب آپ کو سمجھ آ جائے گی جب آپ بار بار دیکھیں گے۔ چوتھے کا بچوں، خشک دودھ کا استعمال کن خوردنی اشیاء میں ہوتا ہے؟ خوردنی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کھانے والی چائے، چاکلیٹس، گلاب جامن اور چمچم جیسی مٹھائیاں بنتی ہیں، یہ اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ 5واں، خشک دودھ کو ہم کیسے حلال کہیں گے؟ اس پر لکھا ہو کہ سویابین سے حاصل کیا گیا ہے تو حلال ہے، یہ آخری جو لائن ہم نے پڑھی تھی۔ 6 ہے بچوں، مویشیوں کے اصل دودھ کا بدل وٹامن اور معدنیات سے بھرپور ہوتا ہے۔ یہ بدل ہے، متبادل بھی اس کو لکھ سکتے ہیں، متبادل یا بدل بھی۔ مویشیوں کے اصل دودھ کا بدل وٹامن اور معدنیات سے بھرپور ہوتا ہے۔ بچوں یہ بدل کے بعد کوما ڈال دیں تاکہ آپ کو پتہ چلے۔ مویشیوں کے اصل دودھ کا بدل وٹامن اور معدنیات سے بھرپور ہوتا ہے، مشروبات میں آسانی سے حل ہو جاتا ہے۔ یہ خشک دودھ کی اپنانے کی 2 وجوہات، کیوں ہم اس کو اپنا رہے ہیں، اس کی 2 وجوہات یہ ہیں کہ اس میں وٹامن بھی ہوتے ہیں اور معدنیات بھی ہوتی ہیں، اور یہ مشروبات میں آسانی سے حل ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے بچوں۔ تو آپ نے ڈائری لکھنی ہے اور اپنی ڈائری خود بنانی ہے کہ میں کتنا اردو کا کام کروں، تو اس وقت مجھے سہل ہوگا پیپر دینا
آسان ہوگا۔ تو انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ آپ اپنی ڈائری بنائیے اور مجھے بتائیے کہ آپ نے ڈائری بنائی اور اس کو فالو کیا اور اس پر عمل کیا۔ انشاءاللہ پھر ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔